अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 11 अगस्त है और वेंसडे है सन 2021। अफ़गानिस्तान की सिचुएशन पर आपसे गुफ्तगू करूंगा। बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं वहाँ पर। अफ़गान फ़ौज के जो सरबराह थे उनको बरतरफ कर दिया गया, वली मोहम्मद अहमद ज़ई, और उनकी जगह जो नए आए हैं साहब वो हैं हैबतुल्लाह न्याज़ी। कंफ्यूज मत होइएगा, हैबतुल्लाह न्याज़ी भी जो हैं वो कोई इमरान खान साहब के ट्राइब से उनका ताल्लुक़ नहीं है। वैसे भी इस वक्त जो ताल्लुकात पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के चल रहे हैं, इस बात का कोई इम्कान नहीं कि इस वक्त अशरफ गनी साहब जो हैं वो कोई न्याज़ी ट्राइब के किसी आदमी को अफ़गानिस्तान में फ़ौज का सरबराह बनाएंगे। ये भी मुझे लगता है बज़ाहिर ऐसे ही न्याज़ी हैं जैसे आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म जिनका तखल्लुस कयूम न्याज़ी रख लिया गया था। मीडिया ने यहाँ पर भी बड़ा शोर मचाया कि पता नहीं जी वो इमरान खान साहब के रिश्तेदार हैं। बहरहाल इस वक्त जो सूरत हाल है वो बहुत ख़तरनाक है और मैं बिल्कुल सलीम साफ़ी साहब की इस बात से मैं एग्री करता हूँ कि तबाही आ नहीं रही, तबाही आ चुकी है और गलतियाँ जो हैं वो दोहराई जा रही हैं। इसका साफ़ी साहब ने भी जिक्र किया, बिल्कुल सही। इस वक्त जो एनालिसिस है वो यही बनता है कि जो गलतियाँ रूस ने की अफ़गानिस्तान में, उससे ज़्यादा बड़ी गलतियाँ की अमेरिका ने, और तालिबान जो हैं वो भी मुजाहिदीन की तरह गलतियाँ करते हुए नज़र आ रहे हैं। पाकिस्तान ने भी गलती की, उसको हम एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि अभी 31 अगस्त वो तारीख है जब अफ़गानिस्तान से इनखला मुकम्मल हो जाएगा अमेरिका का। तो उससे पहले पहले एक बैनुल अक़वामी जो एग्रीमेंट है, मफाहमत अफ़गानिस्तान के हवाले से, वो होना बहुत ज़रूरी था, जो माजी में भी जिस वक्त मुजाहिदीन थे वहाँ पर तो वो नहीं किया गया था, जिसका फिर खमियाजा भुगतना पड़ा। तो अब थोड़ा सा इसका एनालिसिस कर लेते हैं कि गलतियाँ क्या हैं। देखें, जब अफ़गानिस्तान में अमेरिका आया तो उसने ये बार बार कहा कि हम रूस की तरह बिल्कुल अफ़गानिस्तान को तनहा छोड़ के नहीं जाएंगे। रूस ने क्या किया था कि पहले वहाँ पर वो आए, 8-10 साल उन्होंने गन के ज़ोर पर अफ़गानिस्तान को काबू में रखा। फिर नजीबुल्लाह की जब हुकूमत को बनाया तो तालिबान से और नजीबुल्लाह की हुकूमत, यानी उस वक्त जो मुजाहिदीन थे उनके और नजीबुल्लाह की हुकूमत में किसी तरह का भी मुआहदा कराए बग़ैर वो अफ़गानिस्तान से निकल गया, जिसका नतीजा ये हुआ कि मुजाहिदीन ने बाद में नजीबुल्लाह की हुकूमत को गिरा लिया। अच्छा, अब हम क्या है, अब भी वही सूरत हाल है। अमेरिका 20 साल तक वहाँ पे रहा, बार बार कहता रहा कि हम अफ़गानिस्तान की तरह नहीं, अफ़गानिस्तान में गलतियाँ रूस की तरह नहीं करेंगे, हम यहाँ पर कभी उसको अबेंडन नहीं करेंगे, कभी उसको छोड़ेंगे नहीं। यकायक 20 साल पहले लड़ता रहा, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर फूंके, पूरी दुनिया की फ़ौज ले आया, और उसके बाद कि जी हम बाहर जा रहे हैं। और जिस तरह जो रशियंस थे वो नजीबुल्लाह को छोड़ गए, इसी तरह अब अशरफ गनी साहब को छोड़ के जा रहे हैं अमेरिकन, और 31 अगस्त को उनका वो पूरा हो जाएगा। यानी किसी तरह का भी तालिबान और अशरफ गनी के दरमियान कोई मुआहदा नहीं करवाया गया, बिल्कुल उसी तरह जैसे नजीबुल्लाह और मुजाहिदीन के बीच कोई मुआहदा नहीं कराया गया था। फिर उसमें थोड़ा सा कंपैरिजन और देख लें। नजीबुल्लाह के पास 50,000 थी फ़ौज की तादाद जो थी तकरीबन, और लेकिन उन्होंने अपनी फ़ौज को बहुत बेहतर अंदाज में लड़ाया। वो जो गुफ्तगू करने में संजीदा थे, वो उस वक्त के मुजाहिदीन से बातचीत करके एक फार्मूला बनाने में संजीदा थे। उन्होंने बड़ी कोशिशें भी की, लेकिन उस वक्त मुजाहिदीन ने उनकी इन कोशिशों का कोई जवाब नहीं दिया। अब अशरफ गनी साहब जो हैं, इनके पास 2 लाख की फ़ौज है, लेकिन वो लड़ उस तरह से नहीं रही। नजीब के पास तो कोई एयरफोर्स भी नहीं थी, इनके पास तो 30 जहाज़ हैं, लेकिन जाहिर है वो उड़ने के इस तरह से काबिल नहीं है। तो अभी 2 लाख की फ़ौज है, बेहतर हालात हैं नजीब उल्लाह से अगर हम कंपैरिजन करें, लेकिन जो इस वक्त जो तालिबान है उनके साथ अशरफ गनी कोई मुज़ाकरात करके किसी एग्रीमेंट पहुंचने के लिए संजीदा नहीं है। जबकि तालिबान जो हैं वो यूरोपियन यूनियन से भी बात करने के लिए गए, रशिया भी गए, चाइना भी गए, दोहा में भी बातचीत कर रहे हैं, अमेरिकन ज़ल्मे खलील भी उस सारी गुफ्तगू में शरीक हो रहे हैं। अब अशरफ गनी जो हैं वो इंतहाई गैर संजीदा हैं, तालिबान जो हैं वो संजीदगी से बात करना चाह रहे हैं, लेकिन बात बन नहीं रही। अच्छा, अब आप देखें, ये जो मुजाहिदीन थे उन्होंने बहुत ज़्यादा
اس وقت جب وہ قبضہ کیا تو اس میں بروٹیلٹیز کی، اور کیونکہ مفاہمت کے بغیر انہوں نے قبضہ کیا تھا تو ایک ایک کر کے مجاہدین گروپ آپس میں لڑتے گئے، اور پھر اس کے بعد طالبان کا وجود آیا، وہ سب شکست کھا گئے، ایک دوسرے سے لڑ کے مارے گئے، تو پھر جو طالبان ہیں یعنی وہ پھر اپنے وجود میں آئے۔ تو ابھی اس وقت جو صورتحال ہے، ابھی بھی یہ جو گروپس ہیں، اس بات کا امکان ہے کہ یہ آپس میں ان کی لڑائی ہوگی، اور جو افغان اشرف غنی ہیں، جو افغان صدر، وہ کوئی کسی طرح کے مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہے، اور فوج کو بھی کوئی بہتر انداز میں نہیں لڑا رہے۔ اب میں نے آپ کو پہلے خبر دی ہے، انہوں نے اپنے آرمی چیف جو 21 جون کو جن کو یہاں پہ رکھا گیا تھا، اب ان کو برطرف کر دیا گیا۔ 9 جو پروونسز ہیں ان میں اس وقت طالبان، ان دارالحکومتوں پر طالبان قبضہ کر چکے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں پاکستان کی غلطیوں پر۔ دیکھیں، پاکستان شروع میں بھی یہ چاہیے تھا جب امریکہ تھا کہ ایک بین الاقوامی ایگریمنٹ کیا جاتا افغانستان کے معاملے پر، لیکن وہاں اس وقت 80s کے اینڈ میں کوئی بین الاقوامی مفاہمت نہیں ہوئی، جس کے نتیجے میں رشیا وہاں سے نکل گیا، اور بعد میں یہ سارا ڈیزاسٹر ہوا۔ ابھی بھی جو ایک بین الاقوامی معاہدہ ہونا چاہیے تھا، ایک کنسنسس کہ افغانستان کے بعد کے معاملات کیسے دیکھے جائیں گے، وہ کوئی اس طرح کا کنسنسس نہیں ہوا، اور امریکہ وہاں سے نکل رہا ہے۔ کوشش کر رہا ہے پاکستان اس وقت، ایک لاسٹ ڈچ ایفرٹ ہے دوحہ میں، بڑی کہتے ہیں لاسٹ ڈچ ایفرٹ ہے دوحہ میں، مذاکرات ہو رہے ہیں ڈاکٹر عبداللہ کے طالبان کے ساتھ، اور اب جو سیشن ہو رہا ہے اس میں چائنا، امریکہ، رشیا اور پاکستان اس میں شریک ہے، لیکن جو ایک انٹرنیشنل کنسنسس جسے ہم بولتے ہیں، وہ کنسنسس پاکستان نہیں کروا سکا اس حوالے سے، اور اب اس کی وجہ سے جوں بجوں دن بدن یہ لڑائی بڑھتی جا رہی ہے۔ طالبان دیکھیں، طالبان جو ہیں اس وقت وہ بہت مختلف اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں مجاہدین سے اور ماضی کے دور سے، لیکن جنگ جو ہے وہ ایک قتل و غارت ہے۔ جب بم گرتا ہے تو اس میں آپ دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے، اور ابھی بھی صورتحال وہی ہے۔ اب طالبان پر امریکہ دوبارہ بمباری کر رہا ہے، تو یہ ایک تباہی پھیلا رہا ہے، جس سے عام جو بندے ہیں وہ اس سے بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں۔ تو اگر ہم افغانستان کو دیکھیں تو 40 سال میں جو کچھ وہاں پہ ہوا، کسی نے اس سے کچھ نہیں سیکھا۔ جو 80 کی دہائی میں ہوا، اب وہ یہاں پر افغانستان میں دوبارہ ریپیٹ ہو رہا ہے۔ صرف یہ ہے کہ کردار بدل گئے ہیں۔ پہلے جو وہاں پر مجاہدین تھے ان کو امریکہ کی حمایت حاصل تھی اور وہ رشیا سے لڑ رہے تھے۔ اب یہاں پر جو حکومت ہے امریکہ کی، امریکہ اس کو حمایت کرتا ہے افغانستان میں۔ طالبان کو پوری دنیا کی دوسری جو طاقتیں ہیں بیہائنڈ دا سین، رشیا بھی سپورٹ کر رہا ہے، چائنا بھی سپورٹ کر رہا ہے، اور اس وقت امریکہ جو ہے وہ ایک لوزر ہے۔ مجاہدین نے کچھ نہیں سیکھا، قتل و غارت کی، اپنے آپ میں لڑتے گئے، اور ایگریمنٹ کر کے کوئی حکومت نہیں بنائی۔ اب اگر طالبان نے بھی ایگریمنٹ کر کے کوئی حکومت نہیں بنائی تو اس کا نقصان افغانستان میں بھی ہوگا، اور پاکستان اس کے اثرات سے بچ نہیں سکتا۔ اس وقت جو صورتحال ہے وہ دونوں ممالک کے لیے بڑی خوفناک اور خطرناک ہے۔ یہ جو جنگ اس وقت چل رہی ہے، اگر یہ اسی طرح چلتی گئی اور طالبان اور اشرف غنی کے بیچ میں کوئی معاہدہ نہ کروایا گیا، حکومت ہے جو وہ کسی ایگریمنٹ کے نتیجے میں تمام گروپس کی نہ بنی، تو اس میں پرابلم آ جائے گی، کیونکہ اس وقت جو طالبان ہیں وہ ہزارہ کمیونٹی کو اور دوسروں کو حکومت میں تو شامل کرنا چاہتے ہیں، لیکن ڈاکٹر عبداللہ، رشید دوستم اور یہ جو لوگ ہیں ان کو اپنے ساتھ نہیں ملانا چاہتے۔ تو یہ ایک انٹرنل جو لڑائی ہے یہ ہونی ہے، اور اس سے وہ جو صحیح کہتے ہیں کہ تباہی آئے گی نہیں، تباہی آلریڈی آ چکی ہے۔ یہ معاملہ آلریڈی شروع ہو چکا ہے۔ ہمیں دیکھنا ہے کہ پاکستان کتنا کس سے بچ سکتا ہے، کس حد تک اس سے بچ سکتا ہے۔ پریشر ہے امریکہ کا بھی، لیٹس سی کیا ہوتا ہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نے